ये पूरे पंजाब से मेरा मुकाबला। किसान बोर्ड बलूचिस्तान का मैं प्रेसिडेंट हूँ और मैंने फिजियो में PhD की हुई है। दुनिया को मेरा पैगाम है कि केमिकल्स वाली चीजें, ये फर्टिलाइजर, ये यूरिया, ये केमिकल्स जो है ना, ये डालना छोड़। यूरिया प्लांट है मेरा, यहाँ से मैं 5 बोरी हर हफ्ते के बाद यूरिया की बनाता हूँ। भी ऑर्गेनिक है, ऑनियन, पोटैटोज, जितनी मेरी वेजिटेबल्स हैं तमाम की तमाम जो है ना वो ऑर्गेनिक है। चिलीज की मंजिल तक गोबर डालते हैं। ये हौज है गोबर का, इधर गोबर को मिक्स करके ना ये ढकना सा है, ये उठाते हैं, इधर से गोबर चली जाती है अंदर। ये कुआं है, ये 22 फुट डाय का कुआं है। ये पाइप है, इधर से गैस जो है ना वो निकल रही है बाहर, यहाँ से ये पाइप लाइन जा रही है गांव की तरफ, गांव की तरफ जा रही है। उस गांव को जो है ना गैस सप्लाई कर रहे हैं। ये इसका जो है प्रेशर आपको इधर से दिखाते हैं, यहाँ से मशीन लगा के ना ये इसका प्रेशर है, ये इसका प्रेशर है, ये इसका प्रेशर है। ये गैस इधर जो है गांव को जा रही है। ये इसका आगे हाउस है, यहाँ से ये गोबर आउट होती है, आउट होके ये आगे हमने फार्मेंटल बनाया हुआ है। ये फार्मेंटल है, ये फार्मेंटल से जो है ये चीज हम अपनी फसलों को देते हैं। ये चीज हमारी फसलों को जाती है, जिससे फसलें बिल्कुल शादाब। और मैं अपनी फसलों को कोई खाद नहीं डालता, न यूरिया डालता हूँ, न DAP डालता हूँ। वो भी प्लांट आपको मैं चेक कराता हूँ। इसके अलावा ये मेरा बोरा है और ये मैंने जनरेटर बनवाया है। ये 1600 GLI का इंजन है। ये किट है, ये इस गोबर गैस से चलता है। ये आगे 25 kV की डायनेमो लगी हुई है। ये 25 kV की डायनेमो जो है ना, ये इसके स्विच चाबी है, यहाँ से इसको स्टार्ट करते हैं। ये 60 एम्पायर करंट देता है, 220 वोल्ट पे इसकी सुई रहती है। यहाँ से इसको स्विच लगा के ये बोर चलाते हैं। ये 5 इंची की डिलीवरी है। ये जो है ना हम फसलों को लगाते हैं, जब हमारी फसलों को जरूरत हो हम बोर चलाते हैं। ये सिस्टम है, ये सारा गोबर गैस के से है। और ये सामने जानवर हैं, ये इन जानवरों का जो है ना गोबर 24 घंटे के बाद 250 kg हम गोबर इसमें डालते हैं। और इसकी फीड गर्मी और सर्दियों के हिसाब से अलग अलग है। गर्मी में इसको चाहिए 60% पानी और 40% जो है ना वो गोबर चाहिए। सर्दियों में इसको जो है ना 45% पानी, 55% इसको चाहिए गोबर। तब जाके इसकी रेशो जो है ना, सबसे अगर अच्छी ज्यादा पैदावार लेने के लिए ना इसकी गोबर को अच्छी तरह मिक्स करना चाहिए। अगर गोबर मिक्स होगी तो ये प्रोडक्शन ज्यादा देगी, गैस ज्यादा देगी। अगर गोबर को हम सही तरह मिक्स नहीं करेंगे तो इसकी प्रोडक्शन बैठ जाती है, गोबर थिक हो जाता है, ऊपर उठता नहीं, क्योंकि इसके अंदर बैक्टीरिया ही होते हैं। ये लाइन है, इस लाइन से हम ये लाइन है, इस लाइन से हम पीटर को गैस देते हैं। इस गैस से जो है ना हमारा पीटर चलता रहता है 24 घंटे, 24 आवर। अब आए, मैं आपको एक और चीज, ये डाया है। अब इसके अंदर मैं 2 सिस्टम बना रहा हूँ। एक तो इसके अंदर मैं बोर करा के ना पानी का पाइप बांध ले आऊंगा। दूसरा इस कुएं को मैं गैस के लिए भी यूज करूंगा। इसकी डेप्थ 12 फुट है और डाया इसका जो है ना वो है 12 फुट। 12 डाय में, और इसकी जो है ना डेप्थ है वो 10 फुट। ये भी गोबर के काम आएगी। टैंकी ये एक ही यूज करूंगा। आगे ये लेमन है, ये इसी सैलरी का पानी इसको लगता है, तो ये लेमन जो पूरे साल जो है ना लेमन देता है। इसकी एक खूबी। दूसरी आप आए इधर, ये जितनी ग्रीनरी आपको नजर आ रही है साथ साथ जी, ये सारी ग्रीनरी इस गोबर गैस की वजह से।
یہ ٹینکی ہے پوری، یہ یوریا پلانٹ ہے میرا، یہاں سے میں 5 بوری ہر ہفتے کے بعد یوریا کی بناتا ہوں۔ یہ جو 5 بوری میں یوریا کی بنا رہا ہوں، اس میں 50% یہ گوبر ہے، 20% اس میں یوریا اپنا سیرا، اور 5% اس میں بایو آپ، اور 20% اس میں کھال بنولا ہے۔ اس کو 9 دن کے لیے ہم ادھر رکھتے ہیں۔ 9 دنوں میں 3 مرتبہ اس کے اندر اس کو ہم جو ہے نا ایک لکڑی کی مدد سے ہلاتے ہیں، پھر اس کی ایئر ٹائٹ کر دیتے ہیں۔ اس کے بعد یہ گوبر ہم ٹرانسفر کرتے ہیں، یہ اس کا وال لگا ہوا ہے، یہ اس کا وال ہے، یہ اس کا ڈھکن کھولتے ہیں یہاں سے، تو یہ جو ٹینکی کے ذریعے جو نا ایسے ہم فصلوں کو جو ہے نا لگاتے ہیں، ٹھیک ہے، اور یہ پانی کے ساتھ فلڈ ہو کے ہماری فصلوں کو صاف کرتا ہے۔ اس کے بعد ہم اس کا یہ بند کر دیتے ہیں بعد۔ اسی طرح یہ ہمارا یوریا پلانٹ ہے، ڈی اے پی پلانٹ ہے، اس میں 40% اس میں یہی گوبر ہے جو سیلری آؤٹ ہو رہی ہے گیس سے، تو اس میں باقی جو 60% ہے، اس میں 3% ایک جنگلی کھار ہوتی ہے جو پہلے زمانوں میں سلفر کے طور پہ استعمال ہوتی تھی، اس کی راکھ اس میں ڈالتے ہیں، اور دوسرا اس میں 20% جو ہے نا وہ ایک بوٹی ہوتی ہے، وہ بھی جڑی بوٹی ہے، وہ ڈالتے ہیں، تو یہ فاسفورس بن جاتی ہے۔ اس فاسفورس کا فائدہ یہ ہے کہ یہ میرا چارہ ہے، سامنے میری ویڈس ہے گندم، میں اس گندم کو یہ 24 دسمبر کی کاشت ہے، قریب تک ہم آپ کو دکھاتے ہیں۔ زمین کی تھکنس میں آپ کو دکھاؤں کہ ماشاء اللہ بہت زبردست، دیکھ کے دل خوش ہوتا ہے۔ یہ گندم کی کنڈیشن دیکھیں، سارا دیسی، سارا ٹوٹل ہو گیا، ہم نے دیسی۔ پانی لگایا ہے، لیکن اس کے اندر یہ مٹیریل ہے، یہ ایسے بھربھری زمین ہو جاتی ہے، تو یہ اس کی مرہون منت ہے، اس کی وجہ سے جو ہے نا یہ ہم اس کے تیسری بار کاٹ رہے ہیں۔ یہی کھاد دے رہا ہوں، یہ گوبر والی، تو اس کو اور کوئی نہیں، پورے پنجاب سے میرا مقابلہ ہے۔ آگے اس کے ٹاپ کریں اوسط کے حساب سے بھی میں 70 من پر ایکڑ لے رہا ہوں آرگینک کھاد ڈال کے، ویجیٹیبلز بھی آرگینک ہیں، اونین، پوٹیٹوز، جتنی میری ویجیٹیبلز ہیں تمام کی تمام جو ہے نا وہ آرگینک ہے، چلیز کی منزل تک۔ یہ سامنے اپنی سبزیاں ہیں، ماشاءاللہ، اور یہ سامنے اس طرف یہ سامنے فصل، یہ توریا لگا ہوا ہے، یہ بھی کسی کھاد کا محتاج نہیں ہے، الحمدللہ ثم الحمدللہ۔ یہ اویئرنیس میں اپنے کسان بورڈ کی طرف سے کسان بورڈ چولستان کا میں پریزیڈنٹ ہوں، اور میں نے فیزیو میں PhD کی ہوئی ہے، پیپر بھی میں نے تیار کیا ہے، وہ بھی آپ کو دکھاتے ہیں۔ بھینس کا بچہ جو ہے نا 3 مہینے میں اپنے جار میں جو ہے نا بنا کے ڈائریکٹ اوہری میں رکھتا ہوں، اور کسان بورڈ پاکستان کے لیے میں اویئرنیس دے رہا ہوں۔ اگر یہی اویئرنیس پوری دنیا میں چلی جائے اور ہم یہ فرٹیلائزر اور یہ کیمیکلز جو ہے نا اپنی زمینوں میں ڈالنا چھوڑ دیں، تو ہماری زمینوں کے اندر جو مادہ ہے، جو یہ ہماری زمینیں جو ہے نا، یہ جو فرٹیلائزر کی زمینیں ہیں، ان کے اندر قدرتی اجزاء نہیں ہے۔ اگر ہم ان کو یہی کھاد آرگینک گوبر والی کھاد ڈالنا شروع کر دیں تو ان کے اندر قدرتی اجزاء آ جائیں گے۔ جب قدرتی اجزاء آئیں گے تو پیداوار بڑھے گی تو ملک کی خوشحال ہوگا، ہمارا کسان خوشحال ہوگا۔ یہی اویئرنیس کہ زمین کی pH لیول ہم بہت اوپر لے کے جا رہے ہیں، pH لیول ہمارا پورا ہونا چاہیے، زمین کا تجزیہ کرانا چاہیے، اور ہر گاؤں میں اللہ تعالیٰ کی قدرت سے جانور ہیں۔ اگر اسی گاؤں میں 3 گوبر گیس کے پلانٹ لگا دیے جائیں تو اس گاؤں کے لیے مفت گیس، مفت بجلی اور مفت کھاد، اور وہاں پہ اسی گاؤں کا ایک جو ہے آپریٹر رکھ دینا چاہیے، اور 2 پین رکھ دینے چاہیے، 4 درجے کے ملازم رکھ دینے چاہیے۔ وہ صبح گوبر کو کلیکٹ کر کے ان کنویں میں ڈال دیں۔ جب یہ گوبر کنویں میں سے ہو کے باہر آتی ہے نا تو قدرت کی طرف سے اس کی طاقت بڑھ جاتی ہے۔ جو فصلوں کو جیسے لگاتے ہیں، یہ گرینری آپ کے سامنے ہے، یہ میں نے اپنے گاؤں کو شاد باد کیا ہوا ہے، اور
इंशाल्लाह ताला आगे भी मेरी यही अवेयरनेस है। किसी दोस्त को मेरा सेल नंबर चाहिए तो वो भी आप जो है ना उनको भी मेरा सेल नंबर दें, ताकि डॉक्टर साहब आपके गांव का नाम क्या होगा? मेरे गांव का नाम है मौजा डित्ता बलोच, तहसील और जिला बहावलपुर, जी यूसी 35 गोट मेहरा। मौजा का नाम हमारे वडेर से है, मेरा ताल्लुक रिंद फैमिली से है। जी। मैं रिंद हूँ और बलोच हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह कि ये चीजें हमने अपनी खुद तैयार की हैं, किसी की हमें कोई मुताजी नहीं है। मेरे पास बहुत सारा नॉलेज है। मेरे कनेक्ट नंबर पे किसी दोस्त को कोई चीज चाहिए, कोई अवेयरनेस चाहिए, कोई बात चाहिए, तो मैं रात के 9 बजे से 12 बजे तक लोगों के फोनों की कॉलों का जवाब देता हूँ। और गंदम के बारे में मैंने अपने बीज भी 2 तैयार किए हैं, जी वो भी औसतन जब आएगी तो वो भी दुनिया को दिखाएंगे। जी। शुक्रिया।